अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल का लास्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। आपको ये वाला नावल कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, और अगर ये वाली वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर प्लीज़ ज़रूर कर दीजिएगा। बड़े साहब अपने अपने रूम में चले गए, थकन सर पर सवार थी। बाकी रह गए नौजवान, तो वो सब लॉन्च में फैलकर सोफे पर लेट गया। ये लेडीज कहाँ गई? शेरोज पहले ही अलर्ट था, तभी परेशान से बोला। मुस्तफ़ा, अजहर और बाकी कजन्स ने क्या हक्का लगाया। तुम्हारे वेलकम के लिए पहले ही वहां पर मौजूद है SP साहब, एक कजन ने कहा तो बाकी हंसे। शेरोज ने पुरसोच होकर कान पट्टी मसले। आप क्या करने वाले हैं सलार साहब? शेरोज ने मुस्तफ़ा से बातें करते सलार से पूछा, जिस पर वो आईबोज खाकर अंजाम बन गया। किस पर? उसे सबकी खबर नहीं थी, तभी हैरान होकर बोला। दूध पिलाए पर भी अच्छी खासी रकम लड़कियां बंटवार चुके थे। शेरोज तो दूध अपने साथ ले आया था, पर वो उसे किसी काम न आया। मजबूरन उसे वो महंगा तरीन दूध पीना पड़ा और जेब ठंडी करनी पड़ी। सलाह ने बगैर चून चढ़ा के दूध पी लिया और उन्हें पैसे भी दे दिए। उसके मुताबिक अहम रस्म थी जो अजहर ने समझाए थे। यार, दरवाजे पर फकीरों की लाइन लगी है। फिर उसके वापस लाट के हक्का लगा उठा। अच्छा तो क्या है, फिर दे देंगे, बेचारियां मांगती भी तो हैं। मुस्तफा को आंख दबाकर बोला तो शेरोज ने मुंह बनाया। कहाँ? अजहर हंसते हुए बाकी के कंधे से उठकर खड़े हुए। आता हूँ यार, गाड़ी में वॉलेट गिर गया, ले लो वरना सारी रात यहीं पर बैठना पड़ेगा। उसकी मुस्कुराहट दबाकर कहा और सबने साड़ी लाया। अच्छा चल, मैं भी चलता हूँ। उसके कजन खड़ा हो गया। अरे हमदान यार, तुम क्यों तकलीफ कर रही हो? वो क्या गया। नहीं, इसमें तकलीफ की कोई बात नहीं है, हम यार हैं, तुमने अभी कहा। हमदान सबको आंख मारकर उसकी बेबसी पर बोला तो लॉन्च में छत पार के गूंजे। शेरोज ने आंखें सोकर उसे वेलकम किया और उसे गले में बाजू डाल के साथ चल पड़ा। सब पीछे हंसते रह गए, पर एक मुस्कुराहट शेरोज के भी चेहरे पर थी। अच्छा, अब तुम भी उठ, कल जाना है तुझे, मुस्तफा ने सुलार को कहा, जो कि मुस्कुराकर उठ खड़ा हुआ। मिला? हमदान ने उसे घर में देखा पूछा। नहीं यार, कुछ हेल्प ही कर दे। वो सचमुच परेशान था, जो चेहरे साफ जाहिर था। अच्छा चल, तू बाहर निकल, मैं देता हूँ। उसे कहता हुआ खुद दूसरी तरफ आ गया और बैग सी पर ढूंढने लगा। सुन, मुझे मिल गया। शेरोज ने मुस्कुराहट दबाकर अंदर ढूंढते हमदान को कहा। अच्छा है, अब चल। वो कहता हुआ डोर खोलने लगा। एक बार, दूसरी बार, और उसे जबरदस्त झटका लगा। गाड़ी लॉक होने पर कमीने गाड़ी अनलॉक कर वो चलाया। उसकी चालाकी पर शेरोज कहकर लगा उठा। बहुत शौक है ना तुझे यार की मदद करने का, तो अब ढूंढता रहे, मैं चलता हूँ, तेरी भाभी इंतजार कर रही होगी। की को गाड़ी के ऊपर रखकर खुद बैक साइड की तरफ रवाना हुआ। पीछे गाड़ी में लॉक हमदान के दारे अरूज पड़ दिए। शेरोज साथ जटा तबा मुस्कुराहट दबाकर पाइप को देखने लगा और बिस्मिल्लाह करते हुए मिशन सक्सेसफुल पर अमल किया। वो रिंगता हुआ ऊपर चढ़ा और एक पाइप में पांव फंसाकर दूसरी बालकोनी पर छलांग मारकर उसमें कूदा। वल्लाह, मिशन कामयाब शेर, वह खुद का थपका बोला और फूलों की खुशबू अपने अंदर उतारकर दार हुआ। पूरे रूम को सूरज फूलों से सजाया गया था और जहाज साहिबा पर फूलों की लड़ियों में बैठी वो दुश्मन जहाँ खुद एक फूल लग रहे थे, पर आगे वो भी शेरोज था, जो दुश्मन और साहिबान की पहचान खूब रखता था। वाह, तो अंदर अलग प्लानिंग। वह चलता हुआ बैठ पड़ाया, अपने कान पट्टी मसल कर घेरे हुए सिमटे हुए वजूद को देखा। बहुत ही खूबसूरत लग रही हो, पर काश मैं तेरी कदर करता। बोलते हुए अचानक उसे सूरज दुपट्टे में लिपटे वजूद को खींचकर बाहों में बढ़ा। लो, संभालो इस दुल्हन को। झटके से दरवाजा खोलकर उसने भी दुल्हन माँ वजूद को बाहर फेंका। लड़कियां सब घबरा गई इस अचानक अफवाह पर। अम्मा, मार दिया जालम दियो। 20 साल इसका कजन धाई देकर चलाया और दुपट्टा उल्ट कर खड़ा हुआ। लड़कियों के सब कहके लगे, बाथरूम में बंद। प्रिया माथा पीट गई। चलो निकलो निकलो बच्चों, वो तालियां बजाकर बोला तो बेड के नीचे और पर्दों के पीछे सब खसका कर हंसते हुए निकल आए, जिन्हें शेरोज ने लाते मारकर भगाया। बाकी आए बेवकूफ बने, बड़े आए बेवकूफ बनाने वाले। वह हंसता हुआ सबका मजाक उड़ाने लगा। हया रूहान सी हो गए। शेरू भाई, ये आपने ठीक नहीं किया, इतना भी कोई कंजूस ना हो। मैं कब से यहाँ पर खड़ी हूँ, मेरी टांगे दुख गई हैं और आप पीछे से आ रहे हैं। बाकी सबके भी मुंह बन गए। पहले तो शायद मैं भीख दे देता, पर अब नो और नेवर। ये मजाक किसका था, इतना घटिया? उसने दुल्हन के रूम में फिरोज की जानब इशारा किया। बाकी सब की बतीसी बाहर थे। मेरा था दूल्हे साहब, अजहर का कहला झटकते हुए सीनिया चटते हुए आया, और साथ ही हमदान और बाकी कजन भी थे। बड़ा ही कमीना मजाक था। तेरे जैसा हबीस इंसान तेरी बारी आने पर फिर देखना। नाक डरवाओ ना तो मेरा नाम ही शेरोज नहीं। वो दांत पिस कर बोला। हाँ हाँ, लगता है बहुत कुछ हुआ है। वो कहकर लगाता हुआ फेरोज की नम आंखें देखकर बोलने लगा। उसके पापा शेरोज ने भी कहकर मारा। पूछ ले। इशारा फिरोज की जन्म था। अजहर ने आबरू उचकाते हुए शरारतन बाहर फेंक दिया। कसम से लगता है कि हड्डी टूट गई तेरे घटिया प्लान से।
اس کے باہر اس کی حالت پر دل کھو کھانسا۔ چلو اب میدان صاف کرو فٹافٹ، وہ چٹکی بجا کر بولا، پر حیا کے ہونہار تیور دیکھ کر خود بہت ہاتھ جیب میں گیا۔ لگتا ہے تبدیلی آ گئی ہے، اب فقیر پتھر مار کر بیک وصول لے گا۔ اس نے والٹ جیب حیا کے آپ پر آ کر ٹھاس سے دروازہ بند کیا اور پیچھے کیکوں کا طوفان اٹھا۔ وہ بھی زیر لب مسکرا کر باتھ روم کے بند دروازے کو دیکھ لے گا۔ آ جاؤ باہر اب، اور کتنا تڑپانا ہے۔ پریا نے لب دبا کر دروازے کا لاک کھولا اور درخت دل کے ساتھ ہی جھجکتی ہوئی لہنگا سنبھال کر قدم اٹھانے باہر آئی۔ اس کی پرتپش نظر سے گھبراتی ہوئی بیڈ پر بیٹھ گئی۔ اب لگ رہی ہو نا مسز شیرو، اسے گھونگھٹ میں دیکھ کر وہ چلتا ہوا پھولوں کی لڑیاں ہٹا کر سامنے بیٹھا۔ پریا حیا اور باقی کزن کی سخت سرزش پر کچھ بھی الٹا سیدھا کہنے سے خود کو باز رکھ رہے تھے۔ وہ ایک فطری شرم گھبراہٹ میں تھی جو اسے سمٹنے پر مجبور کر تھی۔ آپ کو کیسے پتا لگا کہ بیڈ پر میں نے؟ اس کا پوچھنا تھا کہ شیروز آپ والی عزت پر کیا نہ دبا سکا۔ تم کیا جانا کہ ہم آپ کو کس حد تک جانتے ہیں؟ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر گمبھیر آواز میں بولا۔ پریا مسکرا گئی، اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے پیچھے لگنے پر ناکام، اور اس کے ہاتھ میں کچھ پہنانے لگا۔ پریا سمجھ نہ سکی، تبھی تھوڑا سا سر الٹا کر دیکھ لگی اور اگلے ہی لمحے چیخ اٹھی، یہ کیا ہے پیسی؟ وہ اپنے ہاتھوں میں سونے کی ہتھکڑی دیکھ کر رونے جیسی ہو گئی۔ شیروز نے مسکراہٹ دبا کر اس کے حسین روپ کو دیکھا۔ یہ ایک مجرم کو پکڑا جا رہا ہے جس نے ایک ASP کا دل چرایا ہے۔ اس کی نوز پن کو چھوتے وہ گمبھیر آواز میں بولا، اور پریا گھبراہٹ سے آنکھیں میچ گئی۔ اب صرف اس کی آواز کانوں میں گونجنے لگی تھی۔ یہ دو دلوں کو ہمیشہ قید کرنے کی زنجیریں ہیں، یہ ہماری روح کو آپس میں قید کرنے کی ہتھکڑیاں ہیں، میرے حساس کی ہتھکڑیاں ہیں جانا۔ آہستہ آہستہ اس کے زیور کو اس سے الگ کرتے محبت سے گنگنانے لگا۔ پریا سمٹ کر اس کے سینے سے لگی اور شیروز نے محبت کا حصار اس کے گرد قائم کیا۔ دونوں آنکھیں موت کا زندگی کے حسین سفر پر ایک ساتھ ہی ہم قدم چلنے لگے۔ شیروز نے اس محبت کے پنجرے میں قید کر لیا اور ساری خوشیاں سمٹ کر اس کے دامن میں ڈالے۔ سلاد دروازے کے سامنے پریشان سا کھڑا تھا اور ساتھ ہی کھٹ کھٹ سیلفیاں لی جا رہی تھی۔ جیجا جی آپ نہیں جانتے میں نے اس دن کا کتنا انتظار کیا۔ الگ الگ پوز میں سیلفیاں لیتی عریشہ بولی۔ کتنا؟ سلاد سے پیاری سی لڑکی سے مسکرا کر پوچھنے لگا۔ بہت۔ جب آپ کو نیوز پر دیتی تو سوچتی کاش آپ پاکستان میں ہوتے تو میں روز آپ کو دیتی، یا کاش آپ میرے بھائی ہوتے تو میں آپ کے محل میں شہزادی بن کے گھومتی رہتی، پر کاش کہتی تو کاش بن کے ہی رہ جاتا۔ پر مجھے کیا پتا تھا کہ میرا کاش اتنا طاقتور ہے کہ آپ میرے جیجا پلس بھائی بن کر آئے گے۔ اب میں شادی کے بعد آپ کے محل میں ضرور آؤں گی اور پورا محل گھوموں گی۔ حسب عادت وہ شروع ہو گئی تھی اور سلاد کے پاس کھڑا اظہر محبت سے سوچ رہا تھا کہ اس کے گمسم زندگی میں کس قدر اس چھوٹی سی لڑکی نے حال چال مچا دیے تھے۔ اچھا؟ سلاد نے مسکرا کر اچھا کو کھینچا۔ اور نہیں تو کیا، آپ کو نہیں پتا کہ میں کتنی خوش ہوں؟ وہ مزید چڑ ہوئی جب اظہر ٹوک گیا۔ مجھے لگتا ہے اب جس بھی کے لیے آئی ہیں وہ لے لے اور بندے بیچارے کو بخش کر دے۔ اس کی گمبھیر آواز پر عریشہ سے ٹپٹا گئی اور جلدی سے بولی، ہاں تو دے نا، کب سے کہہ رہے ہیں، پر یہ ہمیں باتوں میں الجھائے رکھا ہے۔ او مائی گاڈ، سلاد کہہ کر لگا اٹھا۔ اظہر نے بھی اس کے مکرنے پر مسکراہٹ دبائی۔ پر آپ نے تو کہا کہ سیلفی لینے دیں، پیسے معاف۔ اس نے ہنستی ہوئی باقی لڑکیوں سے بھی رائے لی۔ جیجا صاحب شادی کی پہلی رات جھوٹ نہیں بولتے، بہت ہی گناہ ملتا ہے۔ وہ ایک دم بدل گئی اور سلاد تو حیران تھا۔ چلو میڈم ہم یہ گناہ سر پہ اٹھا لیتے ہیں جو ہم نے کیا نہیں، اور یہ لیں آپ میرا کریڈٹ کارڈ۔ اس نے اپنا کارڈ نکال کر ان کے حوالے کیا تو سب حواس بہتا گئے، پر وہ جھجک سے گئی۔ اظہر مسکرایا اس کے گریز پر نہیں لیں، اور اپنے بھائی کی طرف سے جتنا دل چاہے اڑائے، شاپنگ کرے اور سب کو کروائے۔ اسے سب کی جانب اشارہ کیا تو یاہو کا نعرہ لگایا۔ یو آر دا بیسٹ بڑو، سب نے یک زبان کہا۔ ابھی کچھ دیر پہلے حیا اور اس کے ٹولے کا خوشی سے جاتے ہوا دیکھے تھے اور اپنے ٹولے کی لیڈ کو سیلفیاں لیتے دیکھ کر ان کا دل سکڑ گیا تھا، پر اب ان کا دل خوشی سے جھوم اٹھ گیا تھا۔ ان کے جاتے سلاد دروازہ کھل کر اندر داخل ہوا اور اسے لا کیا۔ مسلمان سکڑی بیڈ پر بیٹھی ہوئی قدموں کی ابا پر آنکھیں میچ رہے۔ السلام علیکم، اس کا سرد ہاتھ اپنے گرم ہاتھوں میں لے کر بولا، اور مسلمان صرف سر ہلا سکے۔ خوش رہو ڈارلنگ، خوش ہو ڈارلنگ۔ تھوڑی سی بھگا کر اس کا چہرہ اوپر اٹھایا اور مسلم اپنی ہمدرد پلکیں جھپک کر رہ گئی۔ اس کے لب لرز رہے تھے اور آنکھیں خوشی سے نم۔ سلاد کی کیفیت سمجھ گیا تھا، تبھی اسے اپنے سینے سے لگا گیا۔ میں بھی پورے دل سے خوش ہوں۔ اپنے لب اس کے ماتھے پر رکھ کر گویا ہوا۔ مسلم اس کی آواز میں سرشار سی محسوس کر گئے۔ تم میری زندگی کی پہلی لڑکی ہو اور آخری، جس کے لیے میں پل پل تڑپا، جس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر میں خود رویا، جسے تکلیف دے کر خود کو انتہائی تکلیف پہنچائی ہے۔ میں بہت ہی خود غرض بن گیا تھا، پر تم نے مجھے اس ہول سے نکال دیا اور مجھے اس حسین محبت بڑی فیملی کا حصہ بنایا۔ اگر تم میری زیادتی پر ٹوٹ جاتی تو شاید میں خود کو توڑ دیتا، پر تم مضبوط ہو، ایک بہادر لڑکی ہو جس نے مجھ جیسے حیوان نما انسان کو پگھلا دیا، اسے انسانیت سے واقف کروایا۔ میں اس رب کا
بہت ہی شکر گزار ہوں جس نے مجھے اس حسین تحفے سے نوازا۔ مسومہ کے چہرے پر جا بجا اپنا لمس چھوڑتا وہ گمبھیر آواز میں بولتا گیا اور وہ آنکھیں مودے اس کا دیوانہ پن محسوس کریں گے جو بارش بن کر اپنی محبت اس پر برسا رہا تھا۔ منہ دکھائی کے لیے مجھے تمہارے مقابلے کوئی ایسی چیز نہ لگی، تبھی صرف اپنا دل تمہارے لیے لایا ہوں، اسے قبول کر لو۔ اس کی ناک میں پہنی ہوئی نت کو نکالتے ہوئے وہ بولا تو مسومہ مسکرا دی۔ اس کے سوا اور کیا انمول ہوگا منہ دکھائی کا تحفہ۔ وہ بے سادہ بولی اور سلال نے اس کی لذتی پلکوں کو دیکھا۔ تم نے مجھے معاف کیا؟ سورخ پھولوں سے سجے پیر پر سے لٹا کر پوچھا۔ مسومہ اس کی کرپا پر چہرہ ہنائی ہاتھوں میں چھپا گئی، پر آج کہاں وہ اس کی محبت کے سمندر میں ڈوبنے سے بچ سکتے تھے۔ اس کے سر ہلانے پر وہ اس کے گرد اپنا ہتھیار ڈال کر اسے اپنے قریب کر گیا اور محبت بڑے استحقاق سے اس کی شہرگ پر اپنے دیکھتے ہوئے لب رکھے۔ مسومہ سمٹ کر اس کے چوڑے سینے پر چھپ گئی اور سلار نے محبت سے اسے خود میں چھپا لیا، ہمیشہ کے لیے اپنا بنا کر۔ کیا دیکھ رہی ہو؟ ٹیرس پر کھڑی ہوئی آسمان توتی حیا کے گرد اپنا ہتھیار ڈال کر اس کے کاندھے پر تھوڑی ٹکا کر کان میں پوچھا۔ دیکھ نہیں، سوچ رہی ہوں زندگی کتنی حسین ہے۔ اس کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھ رکھ کر وہ مسکرائی۔ وہ تو مجھے بھی محسوس ہو رہی ہے، تمہارے سنگ زندگی بہت ہی حسین ہے۔ جوڑے میں مقید اس کے بالوں کو کھول کر ان میں اپنا چہرہ چھپانے لگا۔ آپ مجھ سے ایسے ہی پیار کریں گے نا مصطفیٰ؟ وہ مڑ کر اس کے سامنے سواب بن گئے تھے۔ تمہیں ابھی بھی کوئی شک ہے جانے مصطفیٰ؟ وہ مسکرائی اس کے سینے سے لگے۔ نہیں، مجھے کوئی شک نہیں، پر مجھے بہت ہی بڑے بڑے شک ہیں، وہ سنجیدہ صاحب بولا۔ حیا پر شان سے جھٹکے سے دوڑی۔ کون سے؟ اس کی آنکھوں میں نمی چھائی۔ یہی کہ اس نے کہہ کر باہوں میں اٹھایا۔ تم اسے محبت کے اظہار میں کنجوسی کرتی ہو، روحانی سی حیا کہہ کر لگا اٹھے۔ میں ہمیشہ کنجوسی کروں تاکہ آپ بگڑ نہ جائیں۔ اسے خود پر جھٹکا دے کر وہ شرارت سے دوسری طرف بھاگی، پر وہ مصطفیٰ ہی کا جس کے ہتھیار سے حیا نکل سکے۔ بیکار ہے پرنسس، تم میری روح میں بستی ہو تو یہاں سے بھاگ کر کتنا دور جاؤ گی؟ روح تو مجھ سے جڑا ہے نا تمہارا۔ اس کے ماتھے پر بوسہ دے کر بولا اور حیا خوشیاں دامن میں سمیٹ کر افسردگی سے مسکرائی۔ اسے مسکراتا ہوا دیکھ کر مصطفیٰ بھی مسکرا دیا۔ وہ دونوں سر جھکائے آمنے سامنے کھڑے تھے اور دونوں کے پاس الفاظ نہیں تھے کہ اچانک ان کا رشتہ کیسے بدل گیا۔ بے شک شرعی لحاظ سے اس رشتے کی کوئی اہمیت نہیں، پر اصلیت یہی ہے کہ جس کے نام کی انگوٹھی اس نے اپنے نام پر پہنی ہے، رب راضی رہا تو یہ باور ہے کہ اس کے مستقبل کا ہم قدم وہی ہے۔ میں بہت کچھ نہیں کہوں گا اریچا، صرف اتنا کہوں گا کہ اب یہ نظریں صرف اگلی بہار کے منتظر رہیں گی جو تمہارے دل پر دستک دیں گے میرے نام کے۔ ازن نے اپنے خوبصورت آواز میں کہتے ہوئے اپنی پہنی ہوئی شال اتار کر اس کو اڑا دے۔ بہت کچھ نہ کہتے ہوئے بھی اتنا کچھ کہہ گیا کہ اریشا محبت کی چادر کو اپنی عزت سمجھ کر اپنے گرد لپیٹ گئی اور خود کو محفوظ سمجھتے انتظار رہے گا بہار کی دستک کا۔ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولی تو ازن مسکرا کر روم سے نکل گیا اور اریشا شال کو سنبھال کر باہر نکلے۔ اسے اب جانا تھا اور اگلی بہار کا انتظار کرنا تھا جب وہ من چاہا ساتھی اس کی ذات مکمل کر کے اسے اپنے آنگن میں لائے گا، اور وہ جانتی تھی کہ بہت جلد اس کا انتظار ختم ہوگا۔ محبت کی چادر کو محفوظ رہتے دونوں الگ راستوں پر رواں ہو گئے تھے اور پھر جلدی ملنے کے لیے۔ فراز ملیا میں اس وقت حیاتی اس کے ساتھ اس کے آنسو بڑے سب عمرے کی سعادت حاصل کرنے گئے تھے اور مصطفیٰ آفس سے تب آتا جب وہ آنکھیں سجائے بیٹھی ہوتے، دوپٹے سے آنکھیں صاف کرتی وہ باہر چیخ چلانے کی آواز سنی اور موبائل اٹھا کر کال ملائے۔ کہاں ہیں آپ ہیرو؟ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور مصطفیٰ کا آفس میں چھت پر کہہ کر گونجا۔ آ رہا ہوں جانے مصطفیٰ، خیریت؟ وہ جانتے ہوئے بھی انجام بن گیا۔ نہیں یہاں خیریت بلا، ان شیطانوں کے ہوتے ہوئے خیریت ہو سکتی ہے؟ 2 منٹ ہیں آپ کے پاس، آئیں ورنہ میں انہیں گیٹ سے باہر پھینک دو گے۔ وہ باری آواز میں دھمکی دینے لگے۔ ہاں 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 آ رہا ہوں میری جان، بس 2 منٹ، اور مہربانی کر کے میرے شہزادوں کو باہر مت پھینکنا، نہ کرم ہوگا آپ کا۔ مصطفیٰ اچھی طرح اپنے بیٹوں کی عادت کو سمجھتا تھا۔ پہلے تو سب گھر ہوتے تو کنٹرول میں آ جاتے، پر اپنی ماں کو اکیلا دیکھ کر سر پر سینگ نکل آتے اور جان بوجھ کر ایک دوسرے کو برے طریقے سے پیٹ کر حیا کو سنبھال رکھتے۔ تب جا کر انہیں مزہ آتا جب ان کی ماں آنسو بہا کر اپنے ہیرو کو کال کرتی اور وہ سب کچھ چھوڑ کر بھاگتا ہوا آتا صرف اپنے شہزادوں کے باہر پھینکنے کے ڈر سے۔ حیا نے موبائل بیڈ پر رکھ کر آہستہ سے قدم اٹھائے اور روم سے باہر نکلے۔ پورے لانچ میں بیڑا غرق تھا اور وہ دونوں پتہ نہیں کہاں تھے۔ حنان، حیا نے گھبرا کر ایک کو پکارا پر جواب نہ داد۔ سنان، کہاں ہو دونوں؟ دیکھو تمہارے ڈیڈ آنے والے ہیں، اب جلدی سے باہر آؤ اور مما سے سوری کرو۔ شاباش میرے پیالے شہزادو، وہ دل میں دانت پیس کر بولے۔ مما، اچانک صوفے کے پیچھے سے ایک نمودار ہوا اور حیا خوف سے اچھل پڑی۔ کیا کر رہے ہیں یہاں؟ سنان کہاں ہے؟ اس کی بھیگی شرٹ، سفید چہرے پر میٹھے میٹھے آنسوں کے نشان، سرخ آنکھیں، ہونٹوں پر چھوٹی انگلی اسے خاموش کروایا تھا۔ حیا کو سخت خوف آیا، پر شکر
कि किचन में मुलाजिम थी, जिसकी वजह से उसमें हिम्मत आई। 3 साल हनान का चेहरा देखकर लग रहा था कि हु मार कहा कर बैठा है अपने ही जुर्मा भाई से। मामा शोर नहीं करो, अपनी तोती जुबान में कहते हुए सख्ती से बोला और हया ने दांत पीसे। विलन के बच्चे, तेरे शोल की ऐसी की तैसी, कहाँ है वो छोटा जिन? हया उसे बाजू से पकड़कर एक तरफ किया और सोफे के पीछे देखा तो उसकी आंखें उबल पड़ी। इसे क्या हुआ? वो दुपट्टे के नीचे सोए हुए सनान को देखकर घबराए से बोले, कुछ नहीं, सो रहा है सनी। हन्नान मुंह बिगाड़ कर बोला, क्योंकि मजाक मजाक में 3 साल सनान उसे अच्छी खासा पीट लेता था, जिस पर उसे बहुत ही गुस्सा था और वो चीख चिल्लाकर करता। और जिन जैसा सनान उसके हाथ आने से तो रहा, हासा तेज जहीन था और अभी हया को नीचे आता देखकर सो गया था। हया ने हैरत से देखा, सनान मेरे बच्चे उठो। दुपट्टा हटाकर वो करीब बैठी उसके गाल थपथपाने लगे। बाहू। अचानक ही सोया हुआ उसका जिन भाव करके उसके जन्म लपका हया चीती हुई पीछे गिरे। हा हा हा। दोनों हया को डराकर खूब लूट पोट हो रहे थे। जंगली कहेंगे, अपनी माँ को डराएगा। हया उठकर उसके पीछे भागी, जबकि उनसे पहले वो छोटे बच्चे छलांगे मारकर बाहर भागे। आने दो अपने बाप को, जूते न पड़वाए तो मैं तुम दोनों की माँ नहीं। वो पीछे से चिल्लाई। हा हा हा। वो तो आपने। दाहिने दरवाजे पर रुककर दोनों ने हंसते हुए सूरज जुबान चढ़ाई। हया को मजीद तैश आया। मैं तुम्हारी माँ नहीं तो कहाँ से आए हो जंगलियों? वो नीचे बैठकर चीती हुई फुट फुट कर रो दी। उसे रोता हुआ देखकर दोनों ने एक दूसरे को देखा और डर डर कर छोटे छोटे पाँव को अंदर रखा। सॉरी मामा। घुटनों के बल उसके सामने बैठे कान पकड़कर यक जुबान बोले। हया ने उनको देखा और टूट कर प्यार आया, पर सू सू करने लगी। अगर इजहार कर देती तो अभी बच्चों के रूप में आए हुए थे, शैतान बनने में देर न लगाते। नहीं करनी बात, सिर्फ अपनी माँ को तंग करती हो, कोई प्यार नहीं करता। आंसू साफ करके सिसकती हुई बोली कि अचानक शौक में रह गई जब सना ने पास बैठे हनान के रूई जैसे गाल पर खींच कर थप्पड़ मारा। क्यों प्यार नहीं करते मम्मा से, गंदे बच्चे? हया को हैरत में देखकर थप्पड़ की वजह बताए और हनान उसके आगे हाथ पैर मार कर रोने लगा। सनान परेशान था, कभी रोते हुए हनान को देखता तो कभी अपनी माँ को, जो सर पकड़े बैठे हुए थे। तीनों अजीबो गरीब बने हुए दाहिने दरवाजे के सामने नीचे बैठे हुए थे। क्या हुआ है भाई, ऐसे क्यों बैठे हो? कहीं मेरा इंतजार तो नहीं हो रहा था? हया के और हनान के बीके चेहरे को देखा उसने परेशान से सनान को देखा। पप्पा? रोना धोना बोलकर हनान और सनान पाकर मुस्तफा की टांगों पर चिपक गया। मुस्तफा ने हंसते हुए दोनों को प्यार करते हुए एक पाँव अंदर रखा, जिसमें जिसमें बंदर की तरह सनान और दूसरी टांग में हनान चिपका हुआ था। दोनों हंसते हुए आगे बढ़ रहे थे कि ये उनका रोज की गेम थी। जब मुस्तफा अंदर कदम रहता दोनों उसकी टांगों पर चिपक जाती और वो आहिस्ता आहिस्ता कदम अंदर रहता। वो चलता हुआ हया के सामने आया और माँ को अभी भी वैसे देखकर दोनों शराफत का चोला ओढ़कर सीधे खड़े हो गए। आ जाओ मेरी जान, देखो मैं आ गया हूँ। झुकर से बाजू पकड़ा और खड़ा करके सामने किया। बिखरे बाल, सूजी हुई आंखें, सुरह गाल। मुस्तफा को टूटकर प्यार आया उस पर अपने शैतान बच्चों के सामने जज्बों पर बांध बांध गया था। दोनों टक्कर टक्कर देख रहे थे। छोटे से थे दोनों पर हरकतें जिनसे इंसान भी तौबा कर जाए। अपनी माँ को भी पीछा छोड़ दिया था, खसूसन पूरे बल वाले सनान ने। किसने रुलाया है मेरी बीवी को? मुस्तफा मुस्नी रोब से पूछा। पापा, सनी ने। हनान जट बोला और हकीकत भी यही थी। झूठ बोलता है, सातकले सनान ने जट से उसके सर पर हाथ मारकर घूरा। पापा देखा? हनान सर पर हाथ रख के रोने की कोशिश में निचला लब फैलाए हुए मुस्तफा को मुतवज्जो किया। बहुत ही बुरे, सनान भाई से ऐसे बात नहीं करते, सॉरी बोलो। मुस्तफा ने हया को साथ लगाकर सनान को सर्जिश की, जो खूनवा नोज से हनान को घूरा था। सॉरी। वो थोड़ी पर हाथ फेर कर बोला, इशारा बाद में देखेंगे की तरफ था और हनान समझकर मुंह बना गया। मुस्तफा, हया ने मुस्कुराहट छिपाई। आज आइसक्रीम नहीं मिलेगी गंदे बच्चों को। मुस्तफा का कहना था कि सना ने खींच कर हन्ना का गला लगाया। सॉरी भाई। एक दूसरे को प्यार करते हुए दोनों बोले और मुस्तफा हया दोनों की चलाकी पर क्या लगा उठे। मेरे शहजादों। हया ने हनान और मुस्तफा ने सना को उठाया और दोनों अपने बेटों को प्यार करते हुए अंदर की जाना बढ़े। अब यही बैठना दोनों में से कोई नीचे उतरा तो आइसक्रीम नहीं मिलेगी। दोनों को त्याग करके बैठा बिठाया। मामा, आप कहाँ? सनान बोला और हनान खामोशी से बैठ लेट गया। मामा के जिगर आपके पापा के पास देखें, वो तैयार हुए कि नहीं, फिर साथ चलेंगे। और मुस्कुराकर बोले। अपने प्यारे बेटे को देखा जो अच्छा बच्चा बन के लेट गया था, और एक वो था मुस्तफा के हिस्से का जो उसकी बात सुनकर अब लेटे हनान को घूरा था। सन्नी, मस्ती की तो तुम्हारे हिस्से की आइसक्रीम हनी को दूंगी, याद रखना। उसके तेवर वो बांध गए थे। अरे ये तो मेरा प्यारा भाई है। वो हंसते हुए हनान के चेहरे पर छोटे छोटे हाथ फेरने लगा और हया ने तासुब से नफी में सहलाया और एक प्यार भरी नजर दोनों पर डालकर बाहर आई।
हो गए तैयार मेरे शहजादे? उसके गेंद हाथ डालकर मुस्तफा ने उसे अपने साथ लगाया। हाँ हो गए। उसकी टाई की नॉट दुरुस्त करते हुए मुस्कुराई। तंग करती है मेरी छोटी सी जान को। उसके चेहरे से बालों की लट को कान में अड़ेसा। बहुत। उसके सीने पर सर आकर बोली, अभी छोटी हैं इसलिए, और तुमसे बहुत ही मोहब्बत करते हैं, खास करके सनाम। जानती हो? उंगली से उसके सीने पर एच लिखती हुई मध्यम आवाज में गोया है। तो फिर एंजॉय किया करो मेरी जान उनकी शरारतों पर। उसके चेहरा उंगली से ऊपर करके बोलते हुए उसके लबों को फोकस में लेकर उस पर झुकाया। वो दूर हुई तो मुस्तफा ने उसे कमर से पकड़ लिया। मुस्तफा जाने दे, तैयार होना है, देर होगी तो दोनों फिर से शुरू हो जाएंगे। उसे मुकम्मल शरारत के मूड में देखकर वो बोली, यार होने तो, बहुत ही मुश्किल से तो तुम्हारी कुर्बत का मौका मिलता है। उसे खींच कर दीवार से लगाया और दोनों हाथ पकड़कर दीवार से लगा दिया। उसके गर्दन पर जहाँ बजा अपने लब्बू का लम्स छोड़ने लगा। दरवाजा खोलो। अचानक बंद दरवाजे पर छोटे छोटे हाथों की पीटने और स्नान की आवाज आई। साथ ही हनान की चीखें थी। यकीनन स्नान साहब का गुस्सा उसी पर उतारा गया था। मुस्तफा ने सड़क खुजाया और हया ने लब दबाकर मुस्कुराहट रोकी। अब हटे पीछे। उसे आगे से हटाने लगी पर नाकाम। रुको तो बोनस देती जाओ, बाकी का रात को देखेंगे। उसके शाने पर हाथ रखकर रोक लिया। मुस्तफा वह मनमनाई अपने बच्चे बंद दरवाजे पर देखकर कहीं सीढ़ियों के जन्म न जाए। उसे उसकी झुकी हुई नसों को देखकर हाथ खाए पर रखा, अंगूठे से उसके निचले लब को सहलाया और एक बार फिर झुककर शिद्दत भरी जिसाहत की कि वो आंखें मीच कर आ गई। उसके पीछे होने पर लब बीच लिए और दरवाजा खोलकर इन दोनों को देखने लगी जो कि नीचे बैठे उसके इंतजार में थे। मामा, मारा है सनी भाई ने। हनान रोता हुआ हया से चिपट गया। मामा ये झूठ बोलता, मैं प्यार बच्चा हूँ। सनान से सर पर थप्पड़ मारकर हया के साथ चिमटा। बहुत ही गंदे हो सनी, अपने प्यारे भाई को कोई मारता है? हया ने साथी से गोली डाली और वह हफा होता हुआ उन्हें छोड़कर अंदर दाखिल हो गया। जानता था अब इस मामा बेटे का कितनी देर सीन चलेगा। चलें? मुस्तफा सफेद शलवार कमीज में सनान और हन्नान को उठाए हुए बोला। जी चलें। हया ज्यादा दुरुस्त करते हुए साथ हुई और फिर कुछ याद आने पर किचन के जाना मुड़ गई। मुस्तफा ने उसकी पुश को देखा। पापा आइसक्रीम खाएंगे और लॉन्ग ड्राइव पर चलेंगे। सनान के गापा बोसा देकर बोला और मुस्तफा हंसने लगा और दोनों के मुंह चूम लिए। यस पापा की जान, जरूर चलेंगे। दोनों की गाड़ी की बैक सीट पर बिठाकर खुद आगे आया। ये मम्मा कहाँ रहेगी? सनान को हमेशा इस टाइम ही अपनी माँ का पीछे रह जाना चिढ़ता था। आ जाएगी भाई। हनान उसके कांधे पर अपना छोटा सा हाथ रखकर दिलासा देने लगा जिस पर सनान को आग लगे। तू चुप ताड़। और उसके सर पर चपत लगाते हुए घूरने लगा और हनान मुंह फैलावे बैठ गया। भाई आप प्यार नहीं करते मुझसे। उसकी सिसकती पर सनान ने कॉफर से बाहर झांका। करता हूँ बुद्धू। उसे रोता हुआ देखकर सनान उसे अपने साथ लगा गया और मुस्तफा मिरर में दोनों को देखकर हंस पड़ा। ऐसे ही तो हया सनान को जिन नहीं कहती थे। माशाल्लाह बहुत ही ज़हीन था। उसे सिर्फ अपने भाई को मारते हुए मजा आता था। हालांकि हनान और उसमें सिर्फ कुछ मिनट्स का फर्क था, पर सनान इन मिनट्स का भी अच्छे से फायदा उठाता था। और बाहर जो लड़कियां इस बुरे बच्चे को देखकर मोहब्बत करती थी, बदले में सनान ऐसी फिदा होने वाली नजरों से देखता कि जैसे रंगीन तितलियां देख ली हो। 3 साल बच्चे की हरकतें हया को तपा देती और वो तो पहले ही तौबा कर लेती कि न जाने ये बड़ा होगा कौन से फूल खिलाएगा। पर मुस्तफा जानता था जिस तरह उसकी तरबियत बहुत ही आला है, ऐसे बच्चों की करेगा। ये तो उसकी मौसूमियत है जो हर प्यार करने में लड़की का गुड़का देता। बास को मुस्तफा मजे लेता, उसकी हरकतों पर कहका लगा उठता और वो भी बाप में देख कर हंस पड़ता जैसे अपने कारनामे पर एंजॉय करा। अब तो हया इन लड़कियों से एलर्जिक थी जिसके मासूम बच्चे को प्यार करते थे। वो जब कार में आए तो सना ने खींचकर हनान का सा अपनी छोटी सी गोद में रख लिया। ये उसकी आदत थी। यहाँ हया की आंखों में डर देखकर मजा लेता कोई नहीं जानता था, पर यह जरूर था कि सभी अपने भाई से बहुत ही मोहब्बत थी। सुनो, तुम्हें ये किसके जैसा लगता है? हया ने एक नजर सना पर डालकर मुस्तफा के हाथ पर दबाव डालकर पूछा, क्योंकि मुस्तफा मोहब्बत से पकड़ा हुआ था। कौन? मुस्तफा हैरान हुआ। ये पीछे बैठा हुआ हमारा पूरा सपूत। उसे सनान की जानब इशारा किया जो हनान को गोद में सर रख के बातें कर रहा था और बीच बीच में एक चपत भी रसीद कर देता। यार इंसान का बच्चा है तो इंसान लगेगा ना। वो हंस पड़ा अनोखी बात पर मुझे किसी के जैसा लगता है। किस जैसा? हया की नजर उसे और दूसरी अपने बेटों पर डाली जो किसी बात पर खिलखिला रहे थे। आपको याद है एक दिन मैंने आपको एक मूवी दिखाई थी? तुम बहुत ही मूवीज दिखाती हो जिनके एंड मुझे ही देखना पड़ता है। उसकी बात पर हया ने मुंह बनाया था। अच्छा अब बताओ मेरा शहजादा तुम्हें किसके जैसा लगता है? उसके हाथ को नरमी से सिलाते हुए बोला और नजरें रोड पर टकाए। चक्की। हया आशा से डरकर गोया हुई। गाड़ी में छत पर 3 कह के गूंजे। सनान दे चक्की। हंसते हुए बोला तो हया भी हंस पड़ी। कभी मत सुधरना। नहीं कभी नहीं। एक बार फिर फिजा में क्या के गूंजे। जब नजर बैग से पर गए
मोहतरम सनी साहब डोर से सर निकालकर रंगीन तितलियां बड़े इश्तियाक से देख रहा था। उसकी छोटी सी लात हनी साहब के पैर पर थी जिससे वो इस नज़ारे से दूर रख रहा था। वाओ ब्यूटीफुल। उसका एक फिक्रा हया को तपा गया था और मुस्तफा के गाड़ी कहका गूंज उठा था। हाँ हाँ हाँ, मैं कैसी लग रही हूँ? बाथरूम से बाहर निकलकर बराबर बैठे शुद्ध उतारते शेरोज को मुखातब किया। शेरोज ने नजर उठाई और मुस्कुराहट दबाने के लिए लब दांतों में दबा गया था। नजरें होंस प्रिया के बड़े बड़े सेहतमंद जिस्म पर थी जो 3 माह बाद ममता के ओहदे पर फायज होने वाली थी। खुली शेरोज की ब्लैक शर्ट जो कि उसके गुट्टू में छुड़ी थी और ट्राउजर की पहुंचे फोल्ड किए हुए कमर पर काले बिखरे हुए बाल, वह बहुत ही पुरकशिश लगी थी। एकदम उसे थोड़ी पर उंगली रखकर सोचा और प्रिया इश्तियाक से सुनने लगे। एकदम जैसे किचन में फिसली मेंढकी खुद ही कहकर लगा हंसा। प्रिया को आग लग गई। दफा हो 2 टके के मुलाजम पीसी, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ। ड्रेसिंग टेबल से परफ्यूम की शीशी उठाकर उसने मारी जिस पर वो बर वक्त झुका। नतीजतन पीछे दीवार से टकराकर टुकड़ों में तकसीम हो गए। माय गॉड, ये मैंने क्या किया? उसकी बात को एंजॉय करते मासूमियत की इंतहा से पूछा। प्रिया को जैसे अपने लफ्जों का एहसास हुआ। तुम अभी के अभी मेरी नजरों से दूर हो जाओ वरना मैं तुम्हारा खून काट दूंगी। वो चुटकी बजाकर बोले। यार कहाँ जाऊं? मुलाजम क्या सोचेंगे? पुलिस वाले को बीबी ने घर से निकाल दिया। कुछ रहम करो वल्ला, इतनी हसीन लग रही हो कि कुएं की सारी मेढकियां तुम्हारे आगे पानी पड़ती हुई नजर आती हैं। वैसे हैरत की बात है ना। प्रिया जो खुद को फिर से कुएं की मेढकी तस्वर करती आग पर गोला हुई थी, उसकी दूसरी पापा नासमझी से देखने लगे। कौन सी? वो फाड़ खाने को दौड़ते हुए बोली। आयशा, मेरा मनाया मुन्नी डर जाएगा। मेरा मुन्ना या मुन्नी डर जाएगी। वो सिर्फ बड़बड़ा ही सका। ये कि तुम कितनी मोटी हो गई हो। बाप के घर से तो सूखी लकड़ी आई थी। प्रिया के आंसू बह गए थे। मैं अब 2 सेकंड में यहाँ नहीं रुकूंगी। वो हमेशा का पैक उठाकर बोले। फिर कहाँ जाओगी बेब? अपनी शर्ट पैर पर फेंकता मसरूफ से बोला। जाएगी मेरी जूती, निकलो मेरे रूम से। शेरोज का पैक जो कि पहले से पैक होता था दरवाजे से बाहर फेंका। वो एकदम अलर्ट हुआ। अरे मेरी जाने मन, मेरी महबूबा, तुम तो नाराज होगी। अपने पीसी का मजाक ही नहीं समझती पगली। पहनने के लिए उठाई गई शर्ट वहीं फेंककर हड़बड़ा कर दरवाजा बंद किया। कहीं उसका बाप ना उसका जुलूस देख ले, जिन्हें तो सिर्फ मौका चाहिए था उसका मजाक उड़ाने का। मेरी जान, तुम जल्दी नाराज हो जाती हो। वो घबराए उसके चेहरे पर बोसा देकर अपने बाहों में बढ़ गया। अच्छा आप बताएं मैं कैसी लग रही हूँ? उसके सीने के बालों को उंगली में मरोड़ते हुए लाट धोंड से फरमाइश आई। तुम तो बड़ा फंसा था। ये तो उसे तारीफ करनी नहीं आती थी और ये मेढकी बार बार उसे फंसा देती थी। जानती है हर बात। हाँ मैं। उसने गुरु का शेरोज के साथ आ गया। अरे यार सोचने तो दो। उसे बाजू में उठाकर बैठ पर बिठाया। क्या मतलब है तुम्हारा? मेरी तारीफ करते वक्त सोचोगे? ओहो यार, ऐसा थोड़ी कह रहा हूँ। तुम्हें देखकर तारीफ खुद मुंह से फिसलने लगती है। ये तो सिर्फ लफ्ज ढूंढ रहा हूँ। पैर पर डालकर वो पास बैठ गया। तो शुरू हो जाओ। प्रिया उसके हाथ को झटक दी बोले। शेरोज पूछना से फंसा था। अगर कुछ कहता तो उल्टा सीधा मुंह से निकला जिसकी उसे खुद मालूम न पड़ता तारीफ है या मजाक। और अगर ना कहता तो दिखे माँ का रूम से निकाला जाता। उसे यह गाना शिद्दत से याद आया था। शादी करके फंस गया यार, अच्छा खासा कुंवारा था। मेरी आंखों में देखो मेरी जान। जुबानी लफ्ज क्यों अदा करूं कि मानना चाहती हो? वो बहुत ही शिद्दत से बड़े। वो सर खुजाकर बोंगा सा शेर पड़ने लगा। पीसी कहेंगे बेवकूफ बना रही हो। वो फिर बिफड़ गए थे। ओहो, ये तो तुम्हें गुस्सा बहुत आता है। तारीफ सुना है तो सुनो। उसके चेहरे के बाद सिमट कर मोहब्बत से बोला और प्यार से उसके वजूद को बाहों में बांटकर चेहरे पर झुकाया। शेरोज, उसके शिद्दत भरे लम्स पर वह किस्मत सानने लगे। बस जाने शेरोज, उसके चेहरे के हद्दो हाल में नुमाया होती सुरी को देते मोहब्बत से पूछा। बहुत ही बदतमीज हो, दूर रहे। वह रूह मोड़ गई थी शर्म से। हा, जरा सी तारीफ बर्दाश्त नहीं होती। बातें करती हो बड़ी। उसका रूह वापस अपनी तरफ किया। तुम्हें बताऊं कि तुम कितनी हसीन लगती हो मुझे। उसके बाद सवारते वो माथे व बोसा देने लगा। प्रिया की नजरें झुके थे। इतनी के बाद हर किसी मुझे तुम्हारा अक्स देता है, जहां तक कि रशीदा आंटी में भी। शेरोज, दफा हो मेरे रूम से। उसकी तारीफ सुनकर वो चलाई सारी शर्म हया बाढ़ में चली गई। रशीदा उनकी पड़ोसन में थी और नहायती फैले जिस्म की मालिक। हा, वो बहुत ही क्यूट है मेरी जान। उसके सुरह लबों पर जबरदस्ती झुक कर आया और प्रिया की सारी मजामत तरी रह गए। फालतू के अंदेशात मत पालो। तुम मेरी रूह में बसती हो। उसकी तारीफ सुननी है तो मेरे दिल से सुनो। वो क्या कहता है? उसका सर अपने सीने पर रखकर मोहब्बत से चूर लहजे में गोया हुआ और प्रिया ने मुस्कुराकर आंखें मोदी। दरवाजे बहुत ही दस्तक पर चेहरा उसका सर तकिए पर रखा और माथे पर बोसा देकर पैर से रखे हुए शर्ट पहनता हुआ मुस्कुराहट दबाकर दरवाजा खोला। अंदाजे के मुताबिक मुलाजम ही था। वो साहब, बड़े साहब ने कहा है कि अब ये अंदर रखे। मुलाजम ने शिरोज का बैग जो कि प्रिया ने बाहर फेंका था सामने करते बोला। मेहरबानी कहिएगा,
अपने बड़े साहब को। वो बैग लेता क्या क्या लगा कर बोला। मुलाजिम मुस्कुराकर चला गया। देख रही हो तुम्हारे गुस्से का नतीजा। मासूम सूरत बनाकर शेरोज बोला, तो ऐसे काम भी ना किया करे पीसी साहब, तो फिर कौन से काम करूं, आप बताना फरमाएंगी मैडकी साहिबा। वो मुस्कुराहट दबाकर बढ़ाना नफ्स से देखते हुए आईब्रो झुकाया। दिमाग मत खाओ। वो नाक चढ़ाकर करवट बदल गई। जब कान की लो पर उसके होंठों का देखता हुआ लम्स महसूस किया तो वो सिमट गई। अपने गिर्द रिंगते हुए उसके हाथ पर अपना हाथ रख लिया। बेशक उसे माफ कर उसने मोहब्बत बढ़ावा जहाँ पाया था। सोना मत, अभी खाना नहीं खाया। उसकी बंद आंखें देखकर शेरोज फिक्रमंदी से याद आने लगा। परिया ने मुंह बनाकर बोझल आंखें खोली जिसमें नींद का हमार था। मुझे नहीं पता था कि मेरी आवाज इतनी मीठी है कि तुम्हें हमेशा नींद आ जाती है। वह मुस्कुराहट दबाकर शरारत से गोया हुआ। खुश फहमी में तो डर कर आंखें बंद कर खुश फहमी मैं तो डर कर आंखें बंद कर लेती हूँ। मेरा बच्चा भी सहम जाता है इस सब फटे हुए स्पीकर जैसी आवाज पर। हा हा हा। उसे कह दो अपनी माँ की तरह आदत डाले। उसके बाप पर प्रिया हंस दी। मलका कहाँ है? ब्रीफ केस मेकी को पकड़ाते उसने मासूमा का पूछा। मैम अपने रूम में है सर। मोहतम से मेकी ने जवाब दिया तो सलार हैरान हुआ। अमूमन वो इस वक्त तो लॉन में होती है या गार्डन में। वो सर हिलाकर मुड़ा जब भी कुछ याद आने पर रुका। अच्छा, इस कुत्ते बच्चे का क्या हुआ, बेटा या बेटी? वो मासूमा के पप्पी की बीवी किसी का पूछने लगा जिसकी मासूमा यहाँ आने के बाद शादी करवाई थी। मेकी इस लड़की चरास कुत्ते से महसूस करती जो उसकी मलका का पपी था, जिसकी आजकल औलाद की खुशी में एक पाउंड रूम में तो दूसरा गार्डन में होता। नो सर, डॉक्टर ने कल की डेट दिया। वो सर झुकाए मुस्कुराहट दबाने लगे। ओके। सलाह ने जोर से हाथों की मुठ्ठियां बनाकर अपने आप पर जब्त करता हुआ ऊपर जाने लगा। खाना खाया कि वो भी नहीं? उसका मूड सा खराब हो गया। यस सर, कुछ देर पहले ही खाना खाया मैम ने। मेकी जल्दी से बोली और उसके सर हिलाने पर ब्रीफ केस लेकर ऑफिस में रखने चले गए, जहाँ डोर पर ही रोइस ले लेता था। अंदर जाने की आज तक किसी को इजाजत ना मिली ऑफिस में, यहाँ तक कि उसकी मलका को भी। और ये पहली बीवी थी जिसके ऑफिस के इस तरह के सिगरेट काम में दखलंदाजी नहीं करती। पर यह मीकी नहीं जानती थी कि सलाह ने अपनी बेबी को यकीन दिलाया था कि उसका यकीन कभी नहीं तोड़ेगा, तो वो क्यों उसके एहसास को जसूस बनकर तकलीफ पहुंचाए। अगर उसका सलाह बुरा होता तो उसका बाप कभी उसे अपना दामाद ना बनाता। और गुस्सा तो एक फितरी जज्बात है जो हर इंसान को आता है, उसे भी आता है, पर अपनी बेबी को देते ही हर जज्बात उसके कंट्रोल में आ जाते थे। वो जब रूम में आया तो सामने ही पैर पर उसके सफेद खुले हुए कुर्ते, जो कि नाइटी के तौर पर सलागा कुर्ता पहनती थी, और पजामे में सुनहरी बात बिखरे दुनिया जहाँ से बेगानी नींद के मजे ले रहे थे। सलार की खूबसूरत होंठों पर मुस्कुराहट अपने आप रिंगने रंग दिखाने लगी। अब वो 2 दिन से सलार की ऑफिस से रेस्ट थी। अब 2 दिन सलार की ऑफिस से रेस्ट थी और नतीजतन मासूमा की नींद उड़ाई जाती है। पहले तो वो बहुत ही चिढ़ती थी, अब काफी होशियार हो गई थी। एक दिन पहले ही वो अपनी 2 दिन की नींद के भरपूर मजे हासिल कर लेती है, पर आज का वो जानता था कि अभी ही सोई है, क्योंकि सारा दिन तो उसने कार पर कॉल करती अपने पप्पी की बीवी की कंडीशन बताती रही, जिस पर सलार पर मुश्किल सब्र करता सुनता रहता था। और जब पूछा जाता खाना खाया तो फौरन जवाब आता, सलार आप भी बताएं कैसे खाऊं, किसी की कंडीशन देखकर मेरा तो नवाला गले से नहीं उतरा। ये सब सुनते सलाह का पारा सर चढ़ जाता। तुम्हारी तो कंडीशन अच्छी ना, तो क्यों मेरे हाथों उसे बिगाना चाहती हो? वो शदीद तैश में दारता के खटक से फोन बंद होता और अगले ही लम्हे मेकी की वसूले के जरिए उसे खाना खाने की इतला दी जाती है। पर अब उसने सोच लिया था कि बहुत काली उसने ऐश, अब हकीकतन उसकी कंडीशन बिगानी चाहिए ताकि उसके होश ठिकाने आए। वार्डरोब से ड्रेस निकाल कर वो मुड़ा और मोहब्बत से उसके तोबा शिकन सरापे को देखने लगा। मासूमा अभी तक सोई थी, मतलब कि आज उठने का प्रोग्राम नहीं था। चेंज करने के बाद उसके पास बैठा। मुझे नहीं लगता तुम्हें सोना चाहिए। घटना से बाल को पीछे करते उसकी उंगलियां फेरी। मासूमा लब दबाकर कसमसाई और फिर सो गए। उठो, वो कुछ रोब से बोला, पर हुआ कुछ नहीं। ना वो उठी ना ही कसमसाई इस बार। उठ जाओ मलका, मेरा सब्र जवाब दे रहा है। कमर से पकड़कर उसका रूप में तरफ किया, पर वो टस से मस्त न हुई। सरान हैरस की उसकी जिद को देखा। बहुत ही खूब, मतलब तुम्हें अब मुझे उठाना पड़ेगा। उसकी कमर पर गिरफ्त सत करते थोड़ा सा हिलाया और इस बार उसने गुस्सा ना पड़ा बैठा जब उसने फिर से भी कोई जवाब ना दिया। अलबत्ता पलकों की लसिश, लबों की कपहाट, मध्यम सांसों में इंतशाल आ गया था। ऐसे तो ऐसे से डार्लिंग। शर्ट उतारकर उसके सभी चेहरे को देखा और झुककर उसे अपने बाजू में पाड़ लिया। मासूमा ने लब कर आंखें मिच ली, पर आज प्रॉमिस था उसे कि अपनी नींद तो पूरी करके ही रहेगी, चाहे कुछ भी हो जाए। बटन प्रेस करते ग्लास वार पीछे से तकसीम हो गया और उसे उठाकर उसे अंदर लिफ्ट में डाल हुआ। कुछ मिनट के बाद ही वो अपने बैक साइड हाउस में मौजूद था, जहाँ इन दोनों के सिवा कोई ना था। जरीना भी और मेकी दोनों महल में आ गए थे और बाकी मुलाजम भी वहीं थे, इसलिए से यहाँ आना बेहतर लगा। सामने ही जाती सीढ़ियों के इत्तमाम पर एक डोर था और दाएं बाएं 2-2 रूम। वो उसे ऐसे ही उठाकर आगे बढ़ा और तेज रफ्तार से सीढ़ियां चढ़ता हुआ
ڈور ایک پاؤں سے وار کیا اور اس پار آیا. سوئمنگ پول کے قریب پہنچ کر اس کی میچی ہوئی آنکھوں کو دیکھنے لگا اور مسما نہیں جانتی تھی کہ وہ کیا کرنے والا ہے. تبھی سوتی بن گئی تھی. اور اٹھ رہی ہو آخری بار پوچھ رہا ہوں. تھوڑا سا بازو کے زور سے اسے اوپر کیا اور آہستہ سے پوچھا. اگلے لمحے خاموش فضا میں مسما کی چیخ گونجی اور ٹھا کے ساتھ ہی وہ پول میں گرے. سلار. وہ ہاتھ پاؤں مارتے چلائی پر وہ مسٹار دبا کر دونوں ہاتھ جیب میں پھنسائے آس پاس دیکھنے لگا جیسے آج سے پہلے کبھی نہ دیکھا، پہلی بار دیکھ رہا. مسما کے چی پر اس نے ذرا سی نظر اٹھائی. سو جاؤ ڈارلنگ، ابھی بہت ہی ٹائم ہے تمہارا. اسے تیرنا نہیں آتا تھا جس کا وہ بھرپور فائدہ اٹھاتا اور اپنے ساتھ جب دل چاہے پول میں کھینچ لیتا. پھر ہوتی مسما کے چیے اور اس لا کے بلانک بانک کہہ کے سوری سلا پلیز. وہ اٹھتی گرتی ڈوبتی بامشکل جملہ مکمل کر پائے. پول کے نیلے پانی میں اس کے سنہرے بال بکھر گئے تھے اور وہ ہاتھ مارتی ہوئی پانی کو پکڑنے کی کوشش کرنے لگی. کچھ سوچ کر سلار قریب آیا اور اپنا ہاتھ بڑھایا. پکڑو. مسما نے سروتی آنکھوں سے بامشکل دیکھا کیونکہ آنکھوں کے سامنے دھندلا سی آ گئے تھے. کہاں وہ ایک جگہ سنبھل نہیں پا رہی تھی اور کہاں اس کا کنارے پر ہاتھ. کہا تھا نا کہ ضد مت کیا کرو. پر نہیں. تم کیوں مانو گی میری بات پہ بھی. پول میں اتر کر اس کے پاس آیا اور دونوں پاؤں میں بڑھ کر گلے سے لگا کر اس کی بیگی گردن پر اپنے لب رکھ دیا. مسما سے ستی اس کے گلے میں بازو ڈال گئی. بہت ہی برے ہیں سلار. آئی ہیٹ یو. اس کی پوچھ پر مکے مارتی وہ چلائی اور پھر رونے لگی. ہا. سلار اس کی بچگانہ مکوں کی باشو میں ہنسنے لگا. کوئی نہیں بیبی، نفرت بھی صرف مجھ سے کرو، میرے لیے یہی کافی ہے ڈارلنگ. اس کی کمر کو سہلاتے وہ گمبھیر لہجے میں گویا ہوا وہ چیخ اٹھے. کوئی فرق نہیں پڑتا تو دور رہیں. اس کے شانے سے پکڑ کر دور کرنے لگی اور سلار نے مسکرا کر اس کی سرخ ناک کو دیکھا جس میں ڈائمنڈ کی لونگ چمکنے لگے تھے. چھوڑ دوں؟ ایک ہاتھ کمر سے نکال کر سنجیدہ سا ہو کر پوچھا اور مسما جانتی تھی کہ وہ صرف اس کے پکڑنے پر محفوظ ہے. اگر چھوڑا تو وہ ضدی شخص بہت ہی تڑپائے گا. تبھی کس کے اس کے گلے میں چمٹ گئے. ہا. بس اتنا غصہ بیبی. اس کی ناک کو دانتوں سے دبا کر ہنسا اور مسما غصہ پیتی ہوئی روحانسی ہو گئی. بس کر دے، مزاق کیا تھا چھوٹا سا. مسما کے دانت کٹکٹانے لگے اور بدن پر کپ کپی سی تاری ہو گئی. سلار اس کی حالت کے پیش نظر مزید ستانے کا ارادہ ترک کر کے پول سے باہر آ گیا. یہاں کا موسم سرد تھا اور مسما کو تو بیمار پڑنے کا بہانہ چاہیے تھا جو کہ سلار کم ہی دیتا تھا، پر کبھی اس کی شرارتوں پر بھرپور بدلہ لیتا جیسے آج. تمہاری اس کتے کی بچی نے ابھی بچہ نہیں دیا؟ اس نے بر پر ڈال کر پوچھا. مسما کا کسی کی آہیں یاد کر کے دل پسیج گیا، پر اس وقت اسے اپنے حلیے پر شرم مارتا اور مزید گھبراہٹ اس کی نظروں اور سر پر کھڑے رہنا. ہاں میرا مطلب نہیں. وہ ہڑبڑا گئی. اوکے. اس نے اوکے کو کھینچا. مسما گھبرا کر کچھ ڈھونڈنے لگی، اپنے اوپر ڈالنے کے لیے. میں نے ایک فیصلہ کیا ہے بیبی. اس کے باہوں میں بیچے کشن کو اس سے چھین کے نیچے پھینکا. وہ بے بس ہو گئے. کون سا؟ وہ ڈر نہیں رہی تھی، صرف ایک فطری گھبراہٹ تھی جو کہ اسے سامنے پاک اس پر طاری ہو جاتے تھے. اور آج تو تیور ہی الگ تھے. مسما ذرا سے نظر اٹھائی پر اس کے بھیگے نم چوڑے سینے کو دیکھ کر روح پھیر گئے کہ ہمارے پاس یہ بیبی ہونا چاہیے تاکہ تمہارا بھی اس کتوں سے دھیان ہٹے میری ناموجودگی میں. اس کے بیگے چپکے ہوئے بات پوچھ سے ہٹا کر آگے کیے کہ وہ سمٹ گئے. آپ کو کیا تکلیف ہے؟ ان سے اتنے پیارے تو ہیں. اس کے ہونٹوں کا دیکھتا ہوا لمس گردن پر محسوس کرتے وہ پلٹ کر اس کے سینے میں چھپ گئے. سلار میری اسٹڈی. اس کی گردن پر جھکے ہوئے سلار نے سر اٹھا کر اس کے پیشان چہرے کو دیکھا. مسما کو تو اس نے یہاں پر یونی میں ایڈمیشن دلوا دیا تھا اور اب وہ 3rd ایئر میں تھے. پڑھائی کے معاملے میں وہ دل لگا کر پڑھتی تھی جس وجہ سے ابھی اس کا فیصلہ سن کر وہ پریشان ہو رہی تھی. سلار اس کے لذرتے ہونٹوں کو دیکھنے لگا. مسما اس کی سوچوں سے انجان گردن میں ابری ہوئی ہڈی کو دیکھنے لگی جس پر پانی کی بوندیں بہت ہی پیاری لگ رہے تھے. اس نے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر انگلی اس بون پر رکھی تو درخت نے ایک دم سے رفتار پکڑنے لگے. اس کے چہرے کو دیکھتے سلار نے کچھ سوچا اور اگلے لمحے اس کے کپکپاتے ہوئے سورج لبوں کو چھوا. ڈونٹ وری، اسٹڈی ہوتی رہے گی. کیا ہوا سلار؟ اس کے ماتھے پر ابری ہوئی لکیروں پر اپنی سخت انگلیاں پھیرتے وہ پوچھنے لگی اور سلار نے سر جھٹک کر اسے خود کے لیے پریشان دے کر انگلیاں اپنے لبوں سے لگا لے. مسما کی پلکیں جھک گئی. وہ مسکرا دیا. ایک انگلی منہ میں دبا کر دانت کے نیچے رکھ لی. مسما چیخ اٹھے. ہا. سلار کیا کر لگا اٹھا. اس کی آنکھوں پر لب رکھے. دور ہیں، پہلے تو تکلیف دیتے ہیں پھر پیار کرتے ہیں. نہیں چاہیے آپ کا درد والا پیار. وہ برائی ہوئی آواز میں بولی اور خود پر جھکے ہوئے اس وجود کو دور کرنے لگی پر اسے ہلا بھی تک نہ سکی. نتیجتاً سو کرتی رو پڑے. اللہ میلا بیبی لو دیا. وہ مسکراہٹ کر گلا گھونڈ کر اس کے ہاتھ چہرے سے ہٹائے ہوئے اپنے ہاتھ میں پکڑے ہوئے تکیے سے لگا دیا. کیا چاہتے ہیں؟ ہاتھوں کو چھپانے کی کوشش کرتے بہتی ناک سے پریشان ہو کر چلائی. تمہیں بیبی. ہا.
اس کی ناک پر نظر پڑتے ہی کیا کا پڑا. مسما حفت سے مسکرا بھی نہ سکی اور آنکھیں میچ گئے. صاف کرنے دیں اب, آپ کی وجہ سے زکام ہو گیا ہے. ہوش 2-3 چیخیں مارتے اسے دیکھنے لگے. سلا اس کی شکل دیکھ کر ہنستا رہا, جس کی حالت بہت ہی بری ہو گئی تھی, اور اس کی کرتے کی دامن سے جان بوجھ کر اس کی ناک صاف کی. مسما اس کی نظروں کا روح طرف دیکھ کر سمٹ گئے. چھوڑیں بس. وہ کرتے کو ٹھیک کرنے لگے. چھوڑ ہی تو رہا ہوں, ویسے بھی اس کا یہاں پر کوئی کام نہیں. تمہیں سردی لگ گئی ہے, میں نے ہج سے کہتے اس کے ٹھنڈے وجود کو باہوں میں بڑھ کر پریشان ہوا, اور مسما آنکھیں موت کر اس کی پناہوں میں چھپ گئی تھی تو سلار نے اسے اپنے سینے میں بیچ کر اپنے اوپر کمبل ڈال لیا. تمہیں اب اپنے بیبی کا سوچنا چاہیے, گمبھیر آواز میں کہتے اس کی سانسوں کو خود میں اتارنے لگا. آہستہ آہستہ کمرے کی فضا میں صرف محبت بڑی سرگوشیاں گونجنے لگے, جن میں انتہائی جنونیت تھی, جو وہ محسوس کرتی خوشی سے فضا میں اڑنے لگے. کیا ہوا, تم اتنی شاکی کیفیت میں کیوں ہو؟ بابا بیٹھی پری کو دیکھ کر شہریہ اس کے پاس آیا. کیا ہونا ہے, آپ کے سرپرائز سے کچھ ہونے کو چھوڑا ہے؟ شہریہ کا پوچھنا تھا کہ وہ پھڑ پڑی. اوہو, کیا کیا ہے میری ہنی, میری محبت کے سرپرائز نے, ٹائز کے گلے میں ڈال کر بولے. ہے کہاں ٹائیگر, اس عمر میں تم دونوں نے مجھے بدنام کر دیا. ایک آپ نے سرپرائز کے دھوکے میں, اس عمر میں جہاں پر میری بڑی بیٹی 3 جڑواں بچوں کی ماں ہے اور چھوٹی شادی شدہ ہے, وہاں ان کی ماں جو کہ نانی کے عہدے پر ہے, وہاں پر خود 5 سالہ بیٹے کی ماں بنی بیٹھی ہے. بلا شرم کہاں تھی آپ کی شاعری, وہ سو کرتی روز کا دکھ رونے لگے. اس میں برا کیا ہے ڈارلنگ, میں نے تمہاری تنہائی کی وجہ سے 18 میں سے 1 اٹھا لایا. اب جب اس کی شادی کریں گے تو پھر نیکسٹ سرپرائز کا سوچیں گے. آنسو صاف کرتے وہ سنجیدگی سے بولے. پڑی گڑنے لگے. شرم کی گولیاں کہاں سے ملتی ہیں, وہ ہونہار بڑی داڑھی, یہاں سے. اس کے لبوں کو چھو کر بولے تو وہ سٹ پٹا گئے. شاعری بی سیریس, وہ چڑی. اچھا بتاؤ کیا کرنا ہے انہیں. اس کے جوڑے میں مکل بالوں کو آزاد کرتے ہوئے بولا. آپ کو کھلانی ہے. اس کے ہاتھ کو جھٹکتی ہوئی بولی. ہاں ہاں ہاں, پھر فضول ہے, مجھ پر اثر نہیں کرتی. اس کے ماتھے پر بوسہ دے کر اٹھے. اچھا اب رونا دھونا چھوڑو اور میرا ٹائیگر کہاں ہے؟ مجھے کیا پتا, وہ ناک چڑھا کر بولے. اسکول سے تو آ گیا نا. اس کے سرخ چہرے پر پیار بڑی نظریں ڈال کر پوچھنے لگے. ہاں ماشاءاللہ آ گئے, اور بہت ہی زبردست کارنامہ انجام دیا. کچھ دیر پہلے اچھی خاصی پڑھی لکھی عورت جو کہ اپنی بیٹی کو لے کر ہنگامہ مچانے آئی تھی, پری کو ایک بار پھر سے یاد آ گیا. شہریہ مسکرائی اور اس کے بال بکھر کر ہنستے ہوئے باہر آیا. سنجیدہ سی 2 بڑی آنکھیں دیوار گیر بڑے سے LED پر مرکوز تھی, جہاں پر جنگل کے کھدرے میدان میں ایک چیتا اپنی پوری رفتار سے سہمی بھی ہرنی کے پیچھے تھا. فاسٹ ٹائیگر. وہ لبوں پر تمسر والی مسکراہٹ سے جائے سہمی گھبراتی بھاگتی ہوئی ہرنی کو دیکھنے لگا, جو خود کو بچانے کی کوشش میں تھی, اور پیچھے موت دونوں بازو پھیلائے بھاگتی آ تھی. آخرکار وہ کہاں تک بھاگ سکتی تھی. ہمیشہ کی طرح آج پھر وہ حیوان اس پر اپنے دونوں پنجے گاڑ دینے تھے, اور ہوا بھی وہی, جہاں اس نے سانس لی وہیں اس کی سانسیں تھمی. پلک جھپکتے ہی چیتے کے نوکدان دانتوں سے تیز خون کی دھار نکلی, اور اس سہمی ہوئی ہرنی کا سر تن سے الگ ہو گیا. اب وہ چیتا پریشان سے چلتا ہوا آگے گیا اور دوسرے شکار کو ڈھونڈے. شہیر. شہریہ کی پکار پر شہیر نے جلد سے چینل بدلا اور اس کی جگہ کارٹون لگا کر بڑے جوش سے دیکھ رہا تھا, پر یہ جو صرف خود ہی جانتا تھا کہ ان کو دیکھ کر کتنا جوش آتا ہے. یس ڈیڈ. شہریہ کو سامنے کھڑے دیکھ کر وہ بولا. تم نے ابھی یونیفارم چینج نہیں کیا؟ موڈ نہیں بن رہا تھا. وہ ریموٹ سامنے صوفے پر پھینک کر بیڈ پر لیٹ گیا. یہ آج کیا کارنامہ انجام دیا ہے؟ سر تیبر سے گھٹتے دریافت کیا. اس کے باپا شہین نے منہ بنایا. آپ کو کیسے پتا؟ پاس پڑے بک کو چہرے کے سامنے پھیلایا. وہ سارے کا سارا شہریہ کی کاپی تھا. موڈی انسان. تمہاری ماں رو رہی ہے. اس نے بک چھینا اور سامنے بیٹھے. او ہو ڈیڈ, آپ تو جانتے ہیں نا, جب سے میں پیدا ہوں اینجل کو رونے کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے. اسکول میں کون سا کارنامہ انجام دیا ہے, تفصیل بتانا فرمائیں گے؟ شاعرہ نے آنکھیں نکال کر اس کے بے نیاز انداز کو دیکھا. معلوم نہیں ہو پا رہا باپ, وہ یہاں خود. مزید کچھ نہیں. روحا تھی کلاس فیلو. گرور میں گر گئی اور گلا پھاڑ کر چیخنے لگی کہ سر پھٹ گیا, جبکہ وہاں پر ذرا سا سرخ نشان آیا تھا, پر اسے چیخ کر میرے کان کھا لیے تو بس میں نے سچ مچ سر کیسے پھٹا دکھایا, اور میری اتنی بلائی پر اس کی ماں آ کر اینجل کا دماغ کھانے لگی. اب آپ کو پتا ہے نا, اینجل کو موقع چاہیے. اپنے محسوس لہجے میں رکا رکا بولتا آستین نے فولڈ کر کے لگا, اور شاعری نے مسکراہٹ چھپا لی. اتنی سنجیدگی اچھی نہیں ہے میرے ٹائیگر. پری کا تو پتہ نہیں, پر اسے اور اس کی بیٹیوں کو اس کا سرپرائز بہت ہی پسند آیا تھا. کیا کہہ رہی ہے اینجل؟ بتایا تو ہے نا, رو رہی ہے. وہ لیٹ گئے سامنے. تو آپ کو اس کے پاس ہونا چاہیے تھا نا. وہ بھی لیٹ گیا. آئندہ ایسے کارنامے انجام دیتے ہوئے احتیاط کرنا. اس کے بعد بکھیرتے ہوئے بولے. شہید ہنس پڑا. یس باس. دونوں مل کر اس پر ہنسے. چلو اب اپنی اینجل کو مناؤ اور بتاؤ کہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا. اسے کاندھے پر ڈال کر روم سے باہر نکلا اور وہ ہنس رہا تھا. وہ سوچ بھی رہا تھا
कि वो कहाँ ये सब करता है, बेवकूफ बनकर शिकार खुद जाल में फंस जाता है। पर कुछ भी था, अपने बाप की नजरों से तो छुपने से रहा। जैसे अब कान पकड़कर जानवर के ऐसे खतरनाक सीन देखने पर दोनों क्लास ले रहे थे। सॉरी, उसका दिमाग अभी भी वहीं हिन्नी पर अटका हुआ था जिसके गले से खून के दाग निकल रहे थे। मन में अजीब सी हवाइश मचने लगी जिसे वो बड़ी मुश्किल से दबाने लगा, पर कहाँ तक। बाप की खोजती नजरों पर वह कहकर लगा उठा, लव यू डैड एंजल। दोनों के गले में बाहें डाली। परी ने मोहब्बत से सर पर बोसा दिया, उसका सर अपने सीने से लगाया। अब बताओ कैसा लगा मेरा सरप्राइज? उसे शरारत से गिरी आंखों में झांका। बहुत अच्छा। वो शर्म से चिंबड़ गई। फिजा में दो महसूस कह के गूंजे, शुक्रिया। यक जुबान लफ्ज अदा हुए, उसके चेहरे पर लाली बिखर गए। सोफे पर बैठा वो गुस्से पर नजर से बैठ पर मौजूद वजूद को देख रहा था। कब तक यहाँ बैठूं? शहरोज ने दांत पीसे और उसे देखा जिसके सीने पर एक छोटी सी गुड़िया नमाज साल की बच्ची सोई हुई थी और दाएं बाएं दो सेहतमंद बच्चे जिनकी छोटी छोटी टांगे उसके ऊपर थे। मतलब हद हो गई है। तीनों उसकी मैडकी की पर कब्जा किए हुए है और उसे बेड के करीब पटकने भी नहीं दे रहे थे। मुझे क्या पता, तुम्हें ही बुलंद मैदान मारने का जोश था। अब मेरा क्यों सर खा रहे हो? वो नाक चढ़ाकर आंखें बंद कर गई और बस यहाँ तक था एसपी का सबर। वो गुस्से में उठा और दाएं बाएं पड़े हुए अपने हालतों को कलीम पर चलाया जिन्हें माँ के ऊपर टांगे रखने के सिवा नींद नहीं आती थी। एक बाप कम था जो बेटे भी उसे जिलाने के लिए पैदा हो गया। ये क्या कर रही हो पीसी, पागल हो गए हो? प्रिया अपने बेटों को नीचे देखकर परेशान हुई और उसे घूरने लगे जो उसके पास आकर लेट गए थे, आंखें मूंदे। तुम लोग का दिमाग खराब हो गया? एक बाहर सड़क पाओ और दूसरा इन शैतानों के टोले से। वह बैर पर लगी हुई 3 स्टेप सीनों पर रिंगते ऊपर को आ रहे थे। प्रिया ने जानता क्या कहा, मारा, आ जाओ मेरे शहजादों। प्रिया ने दोनों के लिए बाहें फैलाई। सीने पर सोई हुई छोटी सी गुड़िया को समसाने लगे। खबरदार जो तुम लोग मेरे बैग के करीब आए। शेरोज ने उंगली उठाकर वार्न किया तो बड़ी बड़ी आंखों से टकर टकर देखकर मुंह फाड़ रोने लगे। जाला मुझे माफ फरमा। उसने बेचारी सूरत बनाकर प्रिया को देखा जब एक साला अरहान ने उसके पांव पर काटा। शेरोज पिलपिलाकर पांव खींचा तो दोनों मौका देकर अपनी माँ की तरफ भागे और अपने महसूस अंदाज पर लेट गए। टांग प्रिया पर डाकर और शेरोज सिर्फ देखता रह गया। काहिल तो इन दोनों के लिए कोई भी लड़कियां देखो, मुझे इन दोनों से तुम्हारी जान छुड़वानी है। अपनी बीवियां होंगी तो सुकून मिलेगा। मुझे तो लगता है कि ये अपने रवैये से मुझे समझाना भी यही चाह रहे हैं। उसकी ब्रास पर प्रिया ने मध्यम सा कहका लगाया और दोनों को थपकने लगे। शेरोज ने एक नजर चादर पर डालकर सोफे पर पांव टेबल पर रखकर सोने की कोशिश करने लगा। प्रिया ने मुस्कुराकर एक नजर मुश्किल से सोए हुए शेरोज को देखा और उठकर आस्था से तीनों को बेबी कार्ट में डाला। शेरोज, वो आस्था बाद में उसका बाजू हिलाने लगी तो शेरोज ने नीचे सुर आंखें खोले। सो गए? उसे बेड की जानब देखा जहां पर अब कोई नहीं था तो गहरा सांस खारिज किया और प्रिया को बाजू में उठाकर बेड पर लाया। कौन से महलों को जन्म दिया है? उसने अपने करीब करते कान में सरगोशी की। तुम्हें तो 3 और चाहिए थे ना? वो हंस पड़ी। हाँ तो मैंने कब ना किया। उसके बालों में उंगलियां फंसाकर उसका चेहरा करीब किया कि अचानक करंट की तरह उछल कर दूर हुआ। वजह? बेबी कार से निकलकर तीनों के 3 राह ना करते हुए बेड पर जो आ गए थे और अपनी महसूस जगह पर समाकर सोने की कोशिश लग गए थे। रात के 2 बजे कमरे की फिजा में दोनों के बुलंद कह के गूंजे, हा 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 हा।